इस आपका पैगाम और भेज दीजिए 436 पर। अगर आपके पास इस तरह के वीडियोस हो तो जियो दोस्त को इसी पते पर आगाह कीजिए। अवामी भलाई के लिए जियो का पैगाम आपके नाम। ये कौम एक अजीम कौम बनेगी, ये कौम दुनिया का लोहा बनेगी। कबूल है आपको? We will never let Pakistan be a victim of nuclear blackmail. We can never lose confidence in ourselves, in our cause, and in our future. ये जालिमों का दौर नहीं है, ये पाकिस्तान को गरीब आवाम का। मैंने पाकिस्तान के गरीबों के हुकूक के लिए अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ, अपने बेटे बेटी को कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। 2.5 घंटे की मुलाकात नहीं थी, ये आधे घंटे की मुलाकात थी। और इस मुलाकात से पहले मुझे शक हो गया था कि ये हमारा आखिरी मुलाकात होगा, क्योंकि बेगम साहबा और मुझे कभी इकट्ठा मुलाकात करने की इजाज़त नहीं होती थी और हमारे को ख़ास दिनों पर तलब किया जाता था। और जब वो एक दिन आए जब ना बेगम साहिबा का मुलाकात का दिन था या मेरे मुलाकात का दिन था और हमें कहा कि आप दोनों की मुलाकात है, तो हमने सवाल पूछे कि क्या ये आखिरी मुलाकात है, तो कोई जवाब नहीं मिला। 15-20 मिनट के लिए गायब हो गए। तो मैंने बेगम साहिबा को कहा कि मेरा दिल कहता है कि ये आखिरी मुलाकात है, तो मैं कहूँगी कि मैं बीमार हूँ और अगर वो इसको बीमारी को तस्लीम करते हैं तो हो सकता है हमें वक्त मिले। तो मैंने कहा मैं बीमार हूँ, अगर आखिरी मुलाकात है मैं चलती हूँ, मगर अगर आखिरी मुलाकात नहीं है तो हम कल चलेंगे। तो उन्होंने कहा, वापस गायब हो गए। आखिर में उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है, मगर जब तक ये मालूम कर रहे थे मैंने अपनी एक सहेली को एक नोट लिखा कि आप पार्टी लीडर्स को कह दें कि हमें आखिरी मुलाकात के लिए बुला रहे हैं और आप लॉन्ग मार्च का कॉल दे दें। और मैंने ये जो भुट्टो साहब का खाना था उस खाने के अंदर जो नौकर था वो जाता था खाना उठाने के लिए, उस नौकर ने इसको अपने बालों में छुपाया और अपने सर में टोपी पहना और ये कागज इतना छोटा मैंने कर दी थी, खाली 2 लाइन लिखी और भेज दी। उस वक्त में उन लोगों ने आ गया पुलिस वालों ने और कहा आखिरी मुलाकात नहीं है, मगर क्योंकि ये सब अब नॉर्मल था, रूटीन के मुताबिक नहीं था, तो मुझे शक लग गया था। दूसरे दिन जब हम निकल पड़े हैं 3 तारीख को, सियाला पुलिस हाउस में हम गिरफ्तार थे और पुलिस एस्कॉर्ट से हम निकल पड़े, तो मुझे और शक पड़ा। जब हम भुट्टो साहब के पास पहुंचे तो उस वक्त उन लोगों ने वो जो आयरन बार्स होते थे जिसके पीछे वो कैद थे वो बार्स नहीं खोले, मगर उनने भी मेरे तरफ देखे, बेगम साहबा की तरफ देखे और कहा कि आप दोनों इकट्ठा आ गए हैं, क्या इसका मतलब है कि ये आखिरी मुलाकात है? बेगम साहबा ने कहा हमें नहीं मालूम। मैंने कहा हाँ है, मेरे को लगता है कि ये आखिरी मुलाकात है। फिर भुट्टो साहब ने तलब किया जेल सुपरिंटेंडेंट को कि क्या ये आखिरी मुलाकात है कि नहीं। जेल सुपरिंटेंडेंट ने अपने आंख झुका दिए जिससे हमें तस्दीक हुई कि ये है। तो भुट्टो साहब ने कहा कि ब्लैक वारंट कहाँ है? तो उन्होंने कहा कि ब्लैक वारंट आज सुबह पहुंच गया है, मतलब 3 तारीख को पहुंच गया है। तो भुट्टो साहब ने कहा फिर फांसी का वक्त किस वक्त होगा? तो उन्होंने कहा सुबह 5 बजे फांसी का वक्त तय किया गया है। यह आखिरी मुलाकात थी और मैं चाहती थी कि वो सूर्या को खोलें, मगर उसके बावजूद वो इतने संग दिल थे कि वो मुल्क के वजीर आजम रहे थे, मुंतखब वजीर आजम। जब मुल्क तकसीम हुआ था याया खान के दौर में, तो भुट्टो साहब ने मुल्क को बचाया था। उस वक्त हिंदुस्तान के जनरल मानिक शॉ ने कहा था कि हम हिंदुस्तान के लोगों को एक और तोहफा देंगे। उनका मतलब था कि वेस्ट पाकिस्तान को भी हम तोड़ देंगे। भुट्टो साहब ने पाकिस्तान को बचाया था। भुट्टो साहब ने पाकिस्तान को पुरअमन एटमिक प्रोग्राम दिया, जिसकी वजह से आज भी हम इज्जत की जिंदगी गुजार रहे हैं। और जब एक बेटी ने यह बात की कि आखिरी मुलाकात में
میں والد کو خدا حافظ کہنا چاہتی ہوں، آپ یہ باز کھولیں تو باز تک نہیں کھولیں۔ ہم آئے تو میں نے ان نے دونوں کو دیکھا اور یہ عجیب تھا، یہ نارمل نہیں تھا، یہ روٹین نہیں تھا، تو ان کا بھی سب سے پہلے سوال تھا کہ کیا یہ آخری ملاقات ہے؟ اور میں نے کہا ہاں، کیونکہ میرے دل کی آواز کہہ رہی تھی کہ یہ جھوٹے ہیں، ہمیں جھوٹ کہہ رہے ہیں، ہمیں اکٹھا نہیں لے آتے ہیں، اور کبھی بھی بیماری کے لیے ان کو پرواہ نہیں رہی ہے۔ تو اس دفعہ میں کہوں کہ میں بیمار ہوں اور پھر بھی وہ کہیں کہ ٹھیک ہے، تو مجھے معلوم تھا، منصوبہ تھا، اور بھٹو صاحب بھی دیکھ کر کے کہیں، اور پھر اس کی بات کی تصدیق جیل سپرنٹینڈنٹ کو طلب کی اور اس نے تصدیق کر لی۔ ہر وقت مسکراتے ہوئے، ہر وقت بہادری سے اور ہمت سے، وہ ہر وقت مجھے کہتے تھے آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں، یہ دن گزر جائیں گے، ہر دن گزرتا جاتا ہے، خوشی کا دن گزر جاتا ہے، مشکل کا دن گزر جاتا ہے، یہ بھی دن گزر جائیں گے۔ مگر ان کو پہلے دن سے معلوم تھا کہ ان کو قتل کریں گے، اور مجھے یاد ہے جب وہ کوٹ لکھپت جیل میں ہوتے تھے اور انڈر ٹرائل پرزنر تھے، ہر وقت مجھے کہتے تھے کہ یہ جو مولوی مشتاق کو یہاں بٹھائے ہیں، ان کو یہ ڈیوٹی دیے ہیں کہ مجھے قتل کریں، اور وہ ہمیں یہ کہتے تھے کہ یہ لوگ اگر باعزت ہوتے ہیں تو 5 جولائی کی رات کو جب ان لوگوں نے یہ کود اٹیک کیا ہے، اسی رات ہمیں مار دیتے، مجھے مار دیتے، بھٹو صاحب کو گولی کے ساتھ مار دیتے۔ وہ ایک کلین ڈیتھ ہے، مگر کیونکہ یہ ڈس آنریبل لوگ ہیں تو مجھے مارنے سے پہلے جینے نہیں دینے چاہتے ہیں، مرنے کے موقع سے پہلے جینے نہیں دیتے ہیں، اور یہ مجھے کبھی بھی گرفتار نہیں کرتے ہیں ایک جھوٹے مقدمے پر، اگر ان کا ارادہ نہیں تھا کہ مجھے قتل کیا جائے۔ تو پہلے دن سے ان کا یہ ایمان تھا۔ ہم کہتے تھے نہیں، کیسے قتل کریں گے، پاکستان کے اندر لوگ اپنے آپ کو جلا رہے ہیں، کوڑے کھا رہے ہیں، وہ کبھی نہیں برداشت کریں گے باقی دنیا سے۔ اور وہ ہنس کر کے مجھے کہتے تھے کہ آپ آکسفورڈ اور ہارورڈ میں پڑھی ہیں، آپ کو نہیں معلوم، ایسے نہیں ہوتا۔ مجھے کبھی بھی، میں منتخب وزیر اعظم ہوں پاکستان کا، پہلے منتخب وزیر اعظم، میں نے 90,000 فوجی قیدی باعزت طریقے سے ہندوستان کے کیمپوں سے یہاں لے آیا۔ میں نے 5,000 مربع زمین ہندوستان سے باعزت طریقے سے لیا، جو اس وقت میں کہا تھا کہ 67 وار میں جو مڈل ایسٹ میں عربوں نے زمین ہاری تھی، میں کہا ان کو اب تک نہیں ملی۔ اس نے کہا کہ میں نے متفقہ آئین دیا ہوں، میں نے غریبوں کو عزت دیا ہوں، میں نے ایٹمی پروگرام کیا ہوں، اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے کیونکہ مجھے بیرونی ملکوں سے دھمکی ہوتا تھا کہ آپ یہ ایٹمی پروگرام نہیں کریں، نہیں تو تمہارا ہاربل اگزامپل بنایا جائے گا۔ اور ضیاء جب اردن میں تھا اس وقت بھی انہیں فلسطینیوں کے قتل میں ملوث ہو گیا تھا، اور اس کی یہ ڈیوٹی لگی گئی ہے، ایک سودا کیا گیا ہے، اور سودا یہی ہے